अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शगुफ्ता यास्मीन और आज का ये खास प्रोग्राम आप लोगों के लिए। आज वर्ल्ड पोइट्री डे मनाया जा रहा है। इसी वजह से सबसे पहले तो मैं तमाम शायर और शायरात को बहुत ज़्यादा मुबारकबाद देना चाहूँगी आज के दिन की, क्योंकि शायर और शायरात का जो कंट्रीब्यूशन हमारी ज़िंदगी में है वो बहुत ज़्यादा है। इससे कोई भी इनकार नहीं कर सकता कि शायर अपने खूबसूरत अल्फाज से ही एक मोतियों की माला पिरोता है, जो इतनी खूबसूरत होती है कि जब वो पिरो चुका होता है तो पढ़ने वाले कहते हैं, अरे वाह, ये तो बड़ी आसानी से लिख दिया गया, हम भी लिख सकते हैं। लेकिन ऐसा होता नहीं है, क्योंकि तख्लीक करना हर किसी के बस की बात नहीं। और ये जो अल्फाज जोड़कर एक पूरा सेंटेंस या आप समझ लीजिए कि एक मिसरा जो है उसको तख्लीक किया जाता है, ये कोई आसान काम नहीं होता। शायर पैदा होता है, बनाया नहीं जाता। ये तमाम तारीफ़ें शायरों के हवाले से मैं कर रही हूँ और शायरात के हवाले से कर रही हूँ। बड़ा ही खूबसूरत कलाम आप लोग सुनते रहते हैं मुख्तलिफ शायर और शायरात का, जिनमें बहुत वेल नोन शायर भी हैं, कुछ नए लिखने वाले भी हैं और ऑलमोस्ट सबका ही कलाम बहुत अच्छा होता है क्योंकि बड़ी मेहनत से लिखा जाता है। मजीद बात मैं आपके साथ करूंगी, लेकिन सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आपको सेगमेंट अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए और साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। वेलकम टू माय चैनल पेनलेस टीवी। पेनलेस टीवी में आज ये आप खास प्रोग्राम देख रहे हैं। अच्छा, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि मेरे साथ आज यहाँ कोई नहीं, मैं अकेले ही वर्ल्ड पोइट्री डे के हवाले से बात कर रही हूँ। तो आप लोग सोच रहे होंगे तो फिर कलाम कैसे सुनेंगे? परेशान नहीं हो, मैं भी एक शायरा हूँ। गो कि ज़रा कम कम लिखती हूँ लेकिन लिखती हूँ। और मेरी शायरी का सफ़र जो था वो 97 में स्टार्ट हुआ था और अचानक से मैंने लिखना शुरू किया। तो फिर मेरे पेरेंट्स ने कहा कि कुछ लिख रही है, समझ नहीं आ रहा, अचानक से इसे क्या हुआ। तो एक उस्ताद जो है वो मुझे मिले जिन्होंने उसकी नोक और पलक जिसे कहते हैं ना वो संवारनी शुरू की। और देखते हैं कि आप लोगों को ये कलाम पसंद आता है या नहीं आता है। अखबारों में मेरी शायरी जो है वो पब्लिश होती रही, 97 से 98 से पब्लिश होती रही। चलिए कलाम को शामिल करती हूँ। मैंने अपनी हिस्ट्री आपको बता दी ताकि आप जान सकें मेरी शायरी के सफ़र के हवाले से। अब जो मैं गज़ल इस वक्त शामिल कर रही हूँ वो बिल्कुल पहली गज़ल है। तो पहली गज़ल से इब्तिदा करते हैं। ये डायरी भी मैं आपको दिखा दूँ, ये 97 की मेरी डायरी है जो कि मुझे मेरे फादर ने गिफ्ट की थी और इसी में मैंने जो है वो अपना कलाम सेव करके रखा हुआ है, बचा के रखा हुआ है। अर्ज़ किया है, मुझ में जब रोशनी उतरती है, मुझ में जब रोशनी उतरती है, सूरते ज़िंदगी निखरती है। फूट पड़ते हैं आबले दिल के, फूट पड़ते हैं आबले दिल के, जब भी छूकर हवा गुजरती है। सानिया है कि मेरे शहरों में, सानिया है कि मेरे शहरों में जिंदगी जिंदगी से डरती है। लम्हा लम्हा किसी की शोक नजर, लम्हा लम्हा किसी की शोक नजर मेरे पैकर में रंग भरती है। खुशबुओं में ढली हुई लड़की, खुशबुओं में ढली हुई लड़की अपनी तन्हाइयों से डरती है। वहशतें जागती हैं सीनों में, वहशतें जागती हैं सीनों में, जब भी छूकर हवा गुजरती है। मेरी दीवानगी को देख जरा, मेरी दीवानगी को देख जरा, उसकी गलियों में पांव धरती है। यास्मीन इंतजार फरदा में, यास्मीन इंतजार फरदा में रोज जीती है, रोज मरती है। एक और कलाम आपकी नजर करती हूँ। जो चाहे तू सजा दे वो मुझको कबूल है, जो चाहे तू सजा दे वो मुझको कबूल है, मेरे लिए तो इश्क खुदा है, रसूल है। आंखें तो राहे इश्क में पथरा के रह गईं, आंखें तो राहे इश्क में पथरा के रह गईं, अब किसका मुंतजर दरीचे पे फूल है। मैं जिंदगी के बाब में लिखूं तो क्या लिखूं, मैं जिंदगी के बाब में लिखूं तो क्या लिखूं, मेरी किताबे ज़ात तो यादों की धूल है। इस इम्तिजाजे हुस्न पे कुर्बान जाइए, इस इम्तिजाजे हुस्न पे कुर्बान जाइए, पानी के कटोरे में सूरज है, फूल है। ए यास्मीन मुझसे मेरे ख्वाब छिन गए,
اے یاسمین مجھ سے میرے خواب چھن گئے، اس کے بغیر گھر کی ہر ایک شے ملول ہے۔ یہ غزل مجھے پرسنلی بہت اچھی لگتی ہے اور بڑی محنت سے اس کو لکھا گیا تھا۔ ایک اور کلام آپ کی نظر کرتی ہوں۔ کھائی ہے جب بھی مات تجھے سوچتی رہی، کھائی ہے جب بھی مات تجھے سوچتی رہی، اے حسن کائنات تجھے سوچتی رہی۔ آواز دے کے تو ہواؤں کا ہو گیا، آواز دے کے تو ہواؤں کا ہو گیا، اور میں تمام رات تجھے سوچتی رہی۔ کل رات میرے گرد رہے ماہ و کہکشاں، کل رات میرے گرد رہے ماہ و کہکشاں، رقصاں تھی کائنات تجھے سوچتی رہی۔ جب تیرگی کا زہر رگوں میں اتر گیا، جب تیرگی کا زہر رگوں میں اتر گیا، بزم تجلیات تجھے سوچتی رہی۔ تو نے تو اپنی نظروں سے مجھ کو گرا دیا، تو نے تو اپنی نظروں سے مجھ کو گرا دیا، لیکن میں تا حیات تجھے سوچتی رہی۔ اے یاسمین دشت میں تنہا کھڑی ہوں میں، اے یاسمین دشت میں تنہا کھڑی ہوں میں، تشنا ہے میری ذات تجھے سوچتی رہی۔ کھائی ہے جب بھی مات تجھے سوچتی رہی، اے حسن کائنات تجھے سوچتی رہی۔ ایک اور غزل آپ کی نظر کرتی ہوں۔ آنکھوں میں چپ گئے ہیں اجالے کبھی کبھی، آنکھوں میں چپ گئے ہیں اجالے کبھی کبھی، ایسے بھی ہم پہ گزرے ہیں لمحے کبھی کبھی۔ رنگوں سے کھیلتی ہوں تجھے دیکھنے کے بعد، پیروں کو چومتے ہیں ستارے کبھی کبھی۔ پھر یوں ہوا کہ رات رگوں میں اتر گئی، پھر یوں ہوا کہ رات رگوں میں اتر گئی، سمجھے نہ زندگی کے اشارے کبھی کبھی۔ جب بھی کسی کی یادوں کی پروائیاں چلیں، جب بھی کسی کی یادوں کی پروائیاں چلیں، کاجل ہماری آنکھوں میں پھیلے کبھی کبھی۔ میرے حنائی ہاتھ کہ جب اس کو چھو گئے، میرے حنائی ہاتھ کہ جب اس کو چھو گئے، زلفوں میں جگمگائے ستارے کبھی کبھی۔ جن کے نصیب میں کوئی تعبیر ہی نہ تھی، جن کے نصیب میں کوئی تعبیر ہی نہ تھی، آنکھوں نے ایسے خواب بھی دیکھے کبھی کبھی۔ میں یاسمین خود کو سمیٹے گزر گئی، میں یاسمین خود کو سمیٹے گزر گئی، مجھ کو پکارتے رہے رستے کبھی کبھی۔ آنکھوں میں چپ گئے ہیں اجالے کبھی کبھی، ایسے بھی ہم پہ گزرے ہیں لمحے کبھی کبھی۔ ایک آخری کلام آپ کی نظر اور اس کے بعد میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ ذرہ تھی ایک نظر میں ستارہ بنا دیا، ذرہ تھی ایک نظر میں ستارہ بنا دیا، مجھ کو تیری نگاہ نے کیا کیا بنا دیا۔ ہجرت اسیر میری نگاہوں نے یار کا، ہجرت اسیر میری نگاہوں نے یار کا، ہر رہ گزر پہ نقش کفے پا بنا دیا۔ میرے جنون عشق کے رنگوں کی لہر نے، میرے جنون عشق کے رنگوں کی لہر نے، ساحل کی ریت پر میرا چہرہ بنا دیا۔ میں اس کو کائنات سمجھتی رہی مگر، میں اس کو کائنات سمجھتی رہی مگر، اس نے میری وفا کو تماشا بنا دیا۔ ایک بوند بھی نہیں کہ تجھے نظر میں کروں، ایک بوند بھی نہیں کہ تجھے نظر میں کروں، فرقت نے میری آنکھ کو صحرا بنا دیا۔ لہروں کے شور نے میرا کل سطح آب پر چہرہ مٹا دیا، کبھی چہرہ بنا دیا۔ غم ہے روز و شب سے الجھتی میں کب تلک، غم ہے روز و شب سے الجھتی میں کب تلک،
میں نے شکست ذات کو دنیا بنا دیا. اے یاسمین دیکھنا دیوار عشق پر، اے یاسمین دیکھنا دیوار عشق پر، باد صبا نے میرا سراپا بنا دیا. ذرہ تھی ایک نظر میں ستارہ بنا دیا، مجھ کو تیری نگاہ نے کیا کیا بنا دیا. بہت شکریہ آپ لوگوں نے میرا کلام سنا، اور مجھے آج بہت اچھا لگا اپنا کلام آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہوئے. ایک دفعہ پھر میں تمام شاعر اور شاعرات کو بہت زیادہ مبارکباد دوں گی. آج کے دن کے حوالے سے آپ لوگوں کا بہت کنٹریبیوشن ہے سوسائٹی میں، اور ہمیشہ رہے گا. آپ ہی لوگوں کی وجہ سے ایک کہنا چاہیے خوبصورت سی غزل جو ہے اور نظم جو ہے وہ ہمارے سامنے آتی ہے. بہت شکریہ آپ سب کا، تھینک یو سو مچ. اور اس کے ساتھ ہی یہاں پر یہ خصوصی پروگرام ختم ہو رہا ہے. اپنا آپ لوگ بہت خیال رکھیے گا. شگفتہ یاسمین کو دیجیے اجازت، پھر ملیں گے. اللہ حافظ.